लुकनत के हवाले से पहले हम एक वीडियो इस पर बना चुके हैं, जिसमें हमने नाक से सांस लेना, गहरा सांस लेना और गले से मुख्तलिफ आवाज़ें निकालना, मुंह से आवाज़ें निकालना, और एक वर्जिश की थी 2 लफ्ज़ों को अलग-अलग पढ़ना, जैसे गुड ब्लड, बैड ब्लड, गुड ब्लड, बैड ब्लड, गुड ब्लड, बैड ब्लड, ये वर्जिश मैंने सिखाई थी। इसी तरह इन अल्फाज को बार बार बोलना। आज जो हमारा है वो है काउंटिंग, सांस लेना, और 3 दफा सांस लें गहरा, ऐसे सांस लें, फिर काउंटिंग करें 1 2 3 4। हर काउंटिंग के बाद सांस लेना है। फिर इनकी थोड़ी सी दोबारा काउंटिंग करते हैं, थोड़ी सी स्पीडी, 1 2 3 4 5। अब इसको थोड़ा सा रवानी से बोलते हैं, 5 दफा ये करनी है। फिर उसको थोड़ा सा रवानी करते हैं, 1 2 3 4 5। अब इनको 5 लफ्जों को एक ही सांस में बोलने की कोशिश करते हैं, 1 2 3 4 5। ये आपने 5 बार एक एक तरीके को अपनाना है। इसी तरह कोई भी हम वो करते हैं, जुमला जो बोलना होता है, उस पूरे जुमले को, ऐसे लफ्ज जिसमें हम अड़ जाते हैं, उसमें होता ये है कि हम स्पीड से बोलना चाह रहे होते हैं। तो अगर हम लफ्जों को ठहर के कट कट के बोलें, जैसे आज मैं अपने एक दोस्त को मिलने गया था, वो उम्रा करके आया था। अब मैं इसी को दोबारा स्पीड से कहता हूँ, मैं एक दोस्त को मिलने गया था, वो उम्रा करके आया था। इस तरह नहीं बोलना, इस तरह आप बोलेंगे तो आपको लुकनत होगी। आमतौर पे ये देखा है, ये तजर्बा काफ़ी हद तक कामयाब रहा है कि जब आप 2 लफ्ज़ों को बोलते हुए उनके दरमियान वक्फा लेते हैं, सांस लेते हैं, तो आप सही तरीके से वो लफ्ज़ अदा कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा, जैसे मैंने आपको बोल के दिखाया है। इसी तरह आप ऐसा लफ्ज़ जो आपके लिए लुकनत का बायस बन रहा है, जो आपकी जिसको आप अदा नहीं कर सकते, जिस पे आपकी ज़बान मूव नहीं करती, उस लफ्ज़ का मुतबादल लफ्ज़ इस्तेमाल कर लें, एक बात। दूसरी बात यह है, एक तो ये इमरजेंसी के लिए ये बात होगी। दूसरी बात यह है कि ऐसे लफ्ज़ जो आपकी ज़बान से अदा नहीं होते, उसको लंबा करके बोलें। जैसे मुझे कल एक दोस्त बता रहा था कि मुझे रेब जो का लफ्ज़ जो है ना, बोलना नहीं आता। मैं कल काम कर रहा था। रहा और कर को, रे को लंबा करके बोले। जैसे कुछ लोगों को जुआद का लफ्ज नहीं बोलना आता, जिद ना कर, है यूं कहने के बजाय जिद, थोड़ा सा उस लफ्ज को लंबा कर दें, थोड़ा सा उस लफ्ज को बार बार प्रैक्टिस करें लंबा करके बोलने की। इससे वो लफ्ज सही तलफ़ुज़ में आ जाएगा, अदायगी में आ जाएगा। एक तो ये तरीका है। दूसरा, कुछ लोगों को सोशल स्टमरिंग होती है, यानी वो आगे पीछे ठीक होते हैं, घर में ठीक होते हैं, फैमिली के साथ सही बात करते हैं, लेकिन जब किसी तीसरे आदमी से बात करते हैं तो उनको इश्यू होता है। ऐसे लोगों के लिए बेहतरीन बात यह है कि एक तो वो पहले ऐसी शॉप पे शॉपिंग किया करें रोज़ाना जहाँ कम से कम लोग होते हों, वहाँ खुद जाए शॉपिंग करने। इससे वहाँ जो है ना उसको झिझक नहीं होगी, लोग उसका हंसेंगे नहीं, खुद इतमादी बोस्ट होगी। दूसरा, ऐसे लोगों के लिए बेहतरीन चीज़ ये है कि वो अपनी वीडियो बनाए। ये पहले भी मैं काफ़ी दोस्तों को कह चुका हूँ कि अकेले में बैठे तन्हाई में, वहाँ बैठकर अपनी किसी दिन कोई पुरानी स्टोरी, आपको किसी बादशाह की, किसी हुक्मरान की, या किताबों वाली इत्तफाक में बरकत है वाली, या कोई इंग्लिश की स्टोरी है, वो स्टोरी पे वीडियो बनाए।
وہ ویڈیو پھر خود بھی دیکھیں اور مختلف اپنے فیملی والوں کو بھی سنوائیں، دکھائیں کہ دیکھو میں نے کیسے آرام آرام سے لفظ کٹ کٹ کے بولتے ہیں۔ دوسرا، کسی حالات حاضرہ پہ ویڈیو بنائیں۔ تیسرا، اپنی کوئی پسندیدہ شخصیت پہ ویڈیو بنائیں۔ چوتھا، اپنا جو آج آپ نے وزٹ کیا ہے، بازار گھومے پھرے ہیں، روزمرہ کی جو آپ کی آج ایکٹیویٹی رہی ہے، اس پہ ویڈیو بنائیں۔ اور ویڈیو بنائیں ٹھہر ٹھہر کے۔ اس کی ایگزامپل دیتا ہوں میں، جو میری آج ایکٹیویٹی رہی ہے، میں اس حوالے سے، میں صبح دودھ لینے گیا تھا، پھر میں گھر آیا، غسل کیا اور کپڑے تبدیل کیے۔ اس کے بعد میں اپنے دوست کے ساتھ باہر چلا گیا۔ اب اسی طرح کی اس انداز میں لفظ کو کٹ کٹ کے ایک ایک کر کے بول کے ویڈیو بنائیں گے۔ ایک ویڈیو بنائیں گے آپ ڈیلی مصروفیات کی، ایک بنائیں گے آپ نے دکاندار سے چیزیں لی ہیں، کس طریقے سے آپ نے گفتگو کی ہے، ایک بنائیں گے آپ اپنی کسی پسندیدہ ٹاپک پہ، کسی پسندیدہ پرسنالٹی پہ۔ اس طریقے سے آپ نے اکیلے بیٹھ کے ویڈیو بنانی، پھر وہ ویڈیو خود بھی دیکھنی ہے، سننی ہے، اور اپنی فیملی والوں کو بھی دینی ہے۔ اسی طرح آپ اپنا سبق یاد کرتے ہوئے، انگریزی کا کوئی سبق، کوئی اردو کا سبق، اس کی بھی ویڈیو بنائیں، پڑھتے رہیں اور ویڈیو بناتے رہیں۔ ایک ایک لفظ کٹ کے بولنا ہے۔ دوسرا، پہلے شروع میں ایک ایک لفظ کٹ کے بولیں گے، پھر دو دو لفظ کے درمیان وقفہ ڈالیں گے، پھر چار چار لفظوں کے درمیان میں وقفہ ڈالیں گے۔ اس طریقے سے آہستہ آہستہ آپ کی یہ کور ہو جائے گی۔ اور سب سے اہم بات جو اکثر اوقات میں کہتا ہوں کہ جب ایسے لوگ جن کو سوشل پرابلم ہوتا ہے یا لوگوں کے سامنے بات کرتے ہیں تو ان کی لکنت زیادہ ہو جاتی ہے، ایسے لوگوں کے لیے بہترین بات یہ ہے کہ جب بھی کسی سے بات کیا کرے تو اس کے چہرے کو تکنے کے بجائے، اس کے چہرے کو دیکھنے کے بجائے توجہ اپنی اس کے ساتھ کے اوپر یا دائیں بائیں کر لیں، اس کے چہرے کی طرف نہ دیکھیں۔ اس سے ان کی اسٹمرنگ جو ہے، وہ لکنت جو ہے وہ کم ہو جائے گی، ان کے جو احساس کمتری کا یا ان کی کانفیڈنس لو نہیں ہوگا۔ ایک تو یہ بات ہے۔ دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے، کمرہ بند کرے، شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے کوئی نعت، کوئی تلاوت، کوئی نظم، کوئی پوئم وہ پڑھے۔ پہلے آہستہ پڑھے، پھر اونچی اونچی آواز میں پڑھے۔ وہی چیز جو آپ کی فیملی کے لوگ اچھے آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے کا مذاق نہیں اڑاتے، آپ پہ طنز نہیں کرتے، ان کے سامنے نظم پڑھیں، تلاوت کریں، کوئی گانا سنا دیں۔ پھر یہ آہستہ آہستہ سلسلہ عوام میں جائے گا، سوشل میں جائے گا۔ اب میری جو ایسے لوگ جن کے بچوں کا مسئلہ ہے اور وہ والدین اس میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے یہ بات ہے کہ جب بھی بچے میں یہ جو چیزیں میں نے بتائی ہیں یہ ان کی پریکٹس کریں۔ جب بھی بچے میں معمولی سی بھی امپروومنٹ آئے تو اس کو اپریشیٹ کریں، تالیاں بجائیں، داد دیں، گفٹ دیں، اس کو کہیں شاباش تم نے بہت اچھا کہا، آج بہت بہتر ہوا ہے، شاباش۔ اس کو ٹوکنا نہیں ہے، اس کو ڈانٹنا نہیں ہے، اس کی وہ آنکھیں نہیں دکھانی، اس پہ ہنسنا نہیں ہے۔ اور اگر آپ کے بچے کا زیادہ میں یہ مسئلہ ہے اس کو 2 دن 4 دن سکول سے روک دیں، اس کی یہ پریکٹس کرائیں، انشاءاللہ جلدی وہ کور ہو جائے گا، اس کا جلدی یہ مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ نوجوان لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں اور اس چیز کا ان کو باہر فیس کرنا پڑتا ہے، تو وہ اس چیز کو جلدی کور کر جاتے ہیں، جلدی سمجھ جاتے ہیں۔ اور جب کسی محفل میں، سوسائٹی میں کوئی لکنت کرتا ہے، اسٹمرنگ ہوتی ہے، اور اس پہ ساتھ والے ساتھی یا لوگ دیکھتے ہیں اس کی طرف یا ہنس پڑتے ہیں یا اس کو توجہ سے دیکھتے ہیں، یقین کرو اس میں کانفیڈنس بہت بڑا پرابلم کا ایشو ہوتا ہے۔ تو کیوں نہ ہم تھوڑی سی ان چیزوں کو دیکھ کر، تھوڑی سی میری ان ٹپس کو فالو کر کے آپ اس پرابلم کو ایزلی جو ہے نا بہت کم وقت میں کور کر سکتے ہیں۔ میں نے یہ کیسے سیکھی؟ مجھے اپنے کسی عزیز کے حوالے سے
मुख्तलिफ 2-3 थेरेपिस्ट के पास जाने का इत्तेफाक हुआ उनका ये मसला डिस्कस करने के लिए, क्योंकि जिस इलाके से मेरा गाँव है उस इलाके में लोग पढ़े लिखे कम हैं। तो जब भी किसी का मसला होता था तो वो मेरी ही ड्यूटी लगती थी, जी ले जाएं इनको डॉक्टर के पास, आप जी ज़रूर साथ चलें। तो मुझे इस चीज़ का वहाँ तजर्बा हुआ, मैंने ये चीज़ सीखी और बहुत सारे लोगों को मैंने इस चीज़ तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक हुए हैं। तो मैं वो तजर्बा आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो अगर आपका मसला ऐसा हो तो आप अपने स्पीच थेरेपिस्ट से भी मशवरा कर सकते हैं और अपने डॉक्टर के पास भी मशवरा करें। हो सकता है कि ये इशू ना हो। तो कोई भी चीज़ अप्लाई करने से पहले, कोई चीज़ भी स्टार्ट करने से पहले अपने मुआलिज से, अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें, क्योंकि हो सकता है कि वो उसका कोई और प्रॉब्लम हो। तो ये टेक्निक अपनाने से पहले अपने मुआलिज से इजाज़त लें, मशवरा करें। कोई किसी चीज़ की अंधाधुंध पैरवी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये जो नेट पे, वीडियो पे, गूगल पे जो मवाद पड़ा होता है, ये नॉलेज की बिना की हद तक होता है, मालूमात की हद तक होता है। तो इस ये थेरेपी या ये टेक्निकें या ये बोलने की जो टिप्स दी हैं मैंने, ये किसी डॉक्टर का मुतबादिल नहीं है। तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें सबसे पहले, उसके बाद इन चीज़ों को अप्लाई करें। और मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको ज़रूर शेयर करना। थैंक्स। और आने वाली एक नई वीडियो डालूंगा जिस पे इंशाअल्लाह ताला मज़ीद रुकनत के हवाले से बेहतरीन गाइडलाइन होगी।